बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज फिर चंद खबरें, और कुछ दिलचस्प भी हैं, कुछ हैरानकुन भी हैं, और कुछ संजीदा खबरें भी हैं। पहली खबर तो यह है कि अटक जेल के इर्द गिर्द जितने भी देसी मुर्गी का कारोबार करने वाले लोग थे, उनके पास देसी मुर्गियाँ ख़त्म हो चुकी हैं। दूसरी खबर यह है कि इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, जो कि इलेक्शन कमीशन ने ख़रीदा था बाकायदा करोड़ों रुपए लगा करके, पूरा जो आम इंतखाबात होने हैं उसको किस तरह मैनेज करना है, उसकी शफाफियत को किस तरह यकीनी बनाना है, उसके हवाले से अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई। खामोशी है, कोई पायलट प्रोजेक्ट नहीं है, कोई मॉक एक्सरसाइज नहीं है। खामोशी इख्तियार करके इलेक्शन कमीशन जो है वो बैठा हुआ है। तीसरा जनाब, जब तक आप तक ये वीलॉग पहुंचेगा तो हो सकता है कि ये जो 190 मिलियन पाउंड वाला स्कैंडल है अल कादर ट्रस्ट जी, बल्कि 192 मिलियन पाउंड का जो स्कैंडल है, इसमें भी कैदी नंबर 804 की गिरफ्तारी जो है वो हो चुकी होगी। तो पहले जो है हम पहले हमारे 3 मरहला वार बात करते हैं, ताकि आपको जो है वो चीज़ों के समझने में आसानी हो। माशाल्लाह बाशऊर लोग हैं। पहली बात तो यह है, एक दिलचस्प खबर है। वाकफा ने हाल जो फिरते टुरते हैं, उन्होंने कहा कि खान साहब ने अब ये वतीरा बना लिया है, कैदी नंबर 804 ने, इमरान खान अहमद खान न्याजी ने, कि उनको अटक की देसी मुर्गी इतनी पसंद आई है कि अब वो हर हफ्ते इसकी फरमाइश करते हैं। और हर हफ्ते जब उसकी फरमाइश करते हैं तो जब उनको नहीं दी जाती तो आप यकीन मानिए वो कहते हैं मैं रोटी नहीं खाता। अब ये मैं बड़ी कन्फर्म खबर बताता हूँ, कहता मैं भूख हड़ताल करूँगा। और पता ये चला कि अमूमन अमूमन वो या तो जब उनकी वो आती हैं बेगम साहबा मंगल को मिलने के लिए, उस दिन वो फरमाइश करते हैं, और या फिर वो फरमाइश करते हैं अतवार वाले दिन। तो उन्होंने कहा जी वो जितने भी इधर अटक जेल के इर्द गिर्द अब ब्रैलर मुर्गी तो मिल जाती है, वो जिसको हम ये जो ब्रैलर ही कहते हैं जी, क्या इसके और नामों के हम क्या बताएं जी। ये तो अब आपको पता है वो भी बड़ी महंगी हो गई है। लेकिन जो देसी मुर्गी, सही वाली देसी, जो पिंडों छावों में, गाँव में, देहातों में होती है, एक तो मिस्री है ना, वो नहीं, खान साहब वो नहीं खाते। पक्की देसी मुर्गी वो पकाते हैं, फिर साथ वो उसके चावल होते हैं, या कभी कभी वो रोटी भी मंगवाते हैं, या सफ़ेद चावल उसके अंदर डाल के हाथों से फिर वो नोश फरमाते हैं, और फिर अकेले वो पूरी मुर्गी उनके लिए अकेले बनती है। जेल वाले बड़े परेशान हुए। ये बड़ी दिलचस्प बात है। जेल वाले बड़े परेशान हुए। उन्होंने कहा कि भाईजान ये तो जो हमारा जेल मेन्यू है उससे ये तो मामला आगे बढ़ी जा रहा है, क्योंकि खान साहब जो हैं वो देसी मुर्गी के ऊपर उनका जो लग रहा है वो महीने का बीच में उसका वो मटन शटन भी डाल लें। तो उसने कहा कि वो उसमें तकरीबन कोई 70,000 रुपया लग जाता है। तो वो उन्होंने कहा जी अब कहाँ से दें, ये तो हमारे मेन्यू से बार बात जा रही है। तो उन्होंने कहा कि इनको वो जो खान साहब का एक दीवाना कह लें, उसने वो 75,000 रुपया खान साहब के अकाउंट में जमा करा दीजिए जी, खान साहब जितनी मर्जी देसी मुर्गियाँ महीने की मांगे आप इनको दे दें। तो वो भी मामला चल रहा। पता चला कि अटक शहर में अब जो है वो देसी मुर्गियों का एक काल जो है वो पड़ा हुआ है, और खान साहब के लिए अगर वो बंदोबस्त नहीं करते तो फिर खान साहब कहते हैं जी मैं भूख हड़ताल भी करूँगा, रोटी नहीं खाऊँगा। और फिर वो बच्चों की तरह ज़िद करने भी लग गए हैं। अब वो जो बेचारे, उनको पता नहीं था, यकीन मानिए वो उसको उम्मीद नहीं थी इमरान खान को कि मैं इतने दिन जेल में रहूँगा, लेकिन जेल तो जेल है। अब वो बेचारे वो तन्हाई में, अब पता चला कि वो रात को पहले जागते रहते थे, दिन को सोते थे, अब दिन को भी नहीं सोते। वो माली शाले, एक माली है और एक इनकी वो चादरें शादरें बनने वाला मुलाजिम दिया हुआ मुशक्ति, उनके साथ बातें करते रहते हैं, सारी अपनी ज़िंदगी की कहानियाँ भी उनको सुनाते रहते हैं और कुछ नहीं करते। तो वो भी इनके साथ काफ़ी, जब वो फिर बुशरा बीबी मिलने के लिए आती है तो फिर उनको दुखड़े सुनाते हैं, फिर उनसे कहते हैं कि मुझे बाहर निकालो। वो उनके मामलात हैं। लेकिन वो जो अटक शहर के लोग हैं, वो सुप्रिटेंडेंट जेल बड़ा परेशान है कि यार ये आपको देसी मुर्गियाँ, और ये अगर हम उसकी मर्ज़ी की नहीं ला कर देते तो कहता मैं खाता नहीं, वो कहते हैं ये बीमार पड़ गया, नया अज़ाब पड़ जाएगा। तो इस वजह से ये भी खान साहब के लिए एक बहुत बड़ा ये इम्तहान है, खान साहब के वाले से जेल सुप्रिटेंडेंट का भी, कि इनकी रोटी शोटी का ख्याल रखा जाए। वहाँ पे डॉक्टर्स हैं, एक सुबह का, एक शाम का, फिर 3 डॉक्टरों का एक पैनल है, वो इनको चेक करता रहता है, रोटी शोटी इनकी
کھا کر جو ہے وہ چیک کی جاتی ہے. وہ سوشل میڈیا پہ بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں، اس کے اوپر تو ہم بات نہیں کرتے، لیکن یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اٹک شہر میں اب جو ہے وہ دیسی مرغیوں کی تعداد مسلسل کم ہو رہی ہے، اور اس کی ایک بڑی وجہ ایک عددی نمبر 804 کی دیسی مرغیوں کی جو ڈیمانڈ ہے اس کو پورا کرنا ہے. اچھا جی، اب دوسرا حصہ اس خبر کا کہ جس طرح میں نے آپ کو بات کی کہ نیب کی جو تحقیقاتی ٹیم ہے وہ اٹک جیل پہنچی اور انہوں نے انویسٹیگیشن کی القادر ٹرسٹ کیس میں، اور ہو سکتا ہے کہ جب یہ وی لاگ آپ تک پہنچے اس وقت تک ان کو اس میں گرفتار کیا جا چکا ہو، کیونکہ وہ گرفتاری کے لیے گئے ہیں. اس کیس میں ان کا فیصلہ جو تھا وہ محفوظ ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود ان کو ٹیم کو انہوں نے، چونکہ وہ بنی ہوئی ہے تو وہ والے نیب کی جو ٹیم ہے، تو انہوں نے کہا کہ ایسے ہمارے پاس شواہد موجود ہیں کہ نہ صرف بشرا بی بی بلکہ یہ جو قیدی نمبر 804 ہے عمران احمد خان نیازی، وہ بھی اس سارے کھیل میں باقاعدہ طور پر ملوث ہیں. اور شہزاد اکبر کا تو آپ نے سارے مدعا اس پہ ڈال دیا، حالانکہ عمران خان جب نیب میں پیش ہوتا تھا اس نے بھی سارا مدعا شہزاد اکبر پہ ہی ڈالا تھا، لیکن چونکہ موصوف وزیر اعظم تھے، کابینہ کے سربراہ تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے پھر وہ سارے کا ذمہ داری جو ہے وہ نیب نے ان پہ ڈالی کہ آپ نے وہ لفافہ کھولے بغیر یہ کیسے کر دیا. اور اس کے بعد پھر وہ جو بیریا ٹاؤن کے سربراہ ملک ریاض کے ساتھ معاملات ہوئے، زمین لے لی، اور پھر اس ٹرسٹ کو چلانے کے لیے ان سے ہر ماہانہ ان سے 28-30 کروڑ بھی لیتے رہے، پھر ٹرسٹی بھی خود بن گئے. تو وہ ایسی وہ شواہد ہیں جس کے اوپر اب وہ نیب والے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اب اس کیس میں بھی گرفتاری بنتی ہے. تو وہ یعنی کہ مشکلیں آسان نہیں ہیں، بڑھ رہی ہیں. وہاں رہیں گے تو وہ ادھر ہی ظاہر اٹک جیل میں رہیں گرفتاری تو، لیکن وہ انویسٹیگیشن انہوں نے اچھی خاصی آج بھی سوالات کیے. تو آج بھی خان صاحب نے وہ کہا، انہوں نے کہا میں تو پرائم منسٹر تھا ٹھیک ہے، لیکن ساری کابینہ نے کیا، شہزاد اکبر نے کیا، اور ہمیں یہ بتایا گیا، یہ بریف کیا گیا، اس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا، وہ ہوگا، فلاں ہوگا. اصل میں بیڑا گرک کر کے چلے گئے ہیں وہ جناب اعظم خان صاحب، ان کا جو پرنسپل سیکرٹری تھے. انہوں نے جو بیانات ریکارڈ کرائے ہیں نا، اب ان بیانات کو ٹلی کرنا ہے، یعنی کہ ملانا ہے خان صاحب کے بیانات کے ساتھ. وہ ہی واز پرنسپل سیکرٹری، اور پرنسپل سیکرٹری کے بیانات کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، اس کو آپ ادھر ادھر نہیں کر سکتے. تو یہ وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے خان صاحب کی مشکلات میں اضافہ ہوگا، کیونکہ اعظم خان نے بہت ساری چیزیں سائفر کے بارے میں بھی اور اس کیس کے بارے میں بھی سارے فائلیں ان کے پاس جاتی تھی. جو اپروونگ اتھارٹی، کمپیٹنٹ اتھارٹی عمران خان تھا، لیکن ساری وہ جب سمری بنتی تھی اس کے اوپر کوگی تو یہ مارتا تھا اعظم خان، لیکن اوپر تو یہی لکھتا تھا کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیز ڈیزائرڈ، از پلیزڈ ٹو اپوائنٹ فلاں فلاں. وہ سارے لفظ لکھے ہوتے ہیں، وہ جو لینگویج ہوتی ہے اس میں وہ سارا وہ لکھ دیتے ہیں. تو اس کیس میں بھی ان کی جو ہے وہ گرفتاری کا کہا جا رہا ہے کہ یہ اس میں بھی پابند سلاسل ہوں گے. تو یہ مشکلات جو ہیں ان کی کافی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. اب آخری جاتے جاتے الیکشن مینجمنٹ سسٹم کی ہم تھوڑی سی بات کر لیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک کمپنی سے یہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم خریدا، کروڑوں روپے کا. طے یہ تھا کہ اس کی باقاعدہ ایک پائلٹ پروجیکٹ بنے گا، پھر ایک موک ایکسرسائز ہوگی کہ کس طرح ہم اس سسٹم کو استعمال کر کے اپنے انتخابی جو عمل ہے پورے کا پورا اس کو ہم شفاف کر سکتے ہیں، شفاف بنا سکتے ہیں، اور جو پھر رزلٹ آئیں گے ان کا رزلٹ ایسے نتائج ہیں جو سب کے لیے قابل قبول. جدید ترین ٹیکنالوجی اس میں استعمال ہو رہی تھی، لیکن حیرت انگیز طور پر ابھی تک الیکشن کمیشن نے نہ اس کا پائلٹ پروجیکٹ کیا، نہ اس کی کوئی موک ایکسرسائز کی. کروڑوں روپے لگا کر یہ سسٹم جو ہے وہ خریدا گیا ہے. تو جب اس کو خریدا گیا ہے، فنڈز لے لیے آپ الیکشن کمیشن نے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، موک ایکسرسائز بھی نہیں کر رہے، آپ پائلٹ پروجیکٹ بھی شروع نہیں کر رہے، آپ کو پتہ ہی نہیں اس کو کیسے چلانا. جو مین پاور آپ نے لینی ہے وہ لوگوں کو ٹرین کرنا، ان کی تربیت، ماسٹر ٹرینر سارے وہ لوگ کہاں ہیں؟ وہ کسی جگہ پہ کوئی نظر نہیں آ رہے. تو یہ بھی ایک ابھی سے نظر آ رہا ہے کہ شاید پھر الیکشن کمیشن کسی اور طرف جانا چاہ رہا ہے، پھر وہ یہ RTS والا سسٹم ہوگا، یا پھر وہ جو ایک اور پیچھے سسٹم آیا تھا اس کے رزلٹ مینجمنٹ سسٹم والا سا RMS، تو وہ لاگو کرنا ہے، اس کو ساتھ ملانا ہے، نہیں ملانا ہے، اس کو بھی ابھی الیکشن کمیشن کو کلیئرٹی آنی چاہیے تاکہ تمام سیاسی جماعتوں کا الیکشن کمیشن کے اوپر جو اعتماد ہے وہ بحال ہو. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.